अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे और अल्लाह का शुक्र है हम भी सब खैरियत से हैं। और जी, जैसे कि आपने अज़ान की आवाज़ सुनी होगी, मैं अभी अभी आई हूँ कुरान की क्लास लेके। और ये ज़ोहर का टाइम होता है, तकरीबन मैं 1 डेढ़ के दरमियान में ही आती हूँ। और जी, आज रेसिपीज़ डे था, तो मैंने अपने चैनल के लिए जो रेसिपीज़ बनानी होती है, तो उसके लिए मैं कुछ काम सुबह जाने से पहले ही कर जाती हूँ, और बाकी का जो रेसिपी का काम होता है वो मैं आके कर लेती हूँ। तो जी, ये मैं आ चुकी हुई थी, और सबसे पहले मैं आते ही जो है वो नमाज़ पढ़ती हूँ, क्योंकि उसके बाद फिर जो है वो लेट हो जाता है। फिर नमाज़ पढ़ते ही, और कभी नमाज़ पढ़ चुकी होती हूँ तो फिर बेटा आ जाता है। तो बस वो स्कूल से आता है, तो उसके फिर खाने की तैयारी करती हूँ मैं। तो मैंने आटा गूँध के गई हुई थी, मैं उसके लिए बेसन का पराठा बना रही थी, जो मैंने आपसे रेसिपी शेयर भी की हुई है। तो बस फिर, क्योंकि उसको आते ही बहुत भूख लगी होती है, और आज उसको पता नहीं मूड ऑफ था, वो कैमरे के सामने नहीं आ रहा था। मैंने कहा चलें ठीक है, आप आएँ, आके चेंज करें, तो मैं आपके लिए जल्दी जल्दी जो है वो पराठा बना लेती हूँ। आज क्योंकि रेसिपीज़ बनानी थी मुझे अपने चैनल के लिए, तो वो बस फिर आप थोड़े थोड़े जल्दी में होते हो, फिर मेरी कुरान की क्लास भी होती है, तो इसलिए फिर आज आटा भी थोड़ा सा नरम गूँधा गया। हालांकि मैं फ्रिज में रख के भी गई हूँ, लेकिन फिर भी अच्छी रोटी बन गई थी। लेकिन ये है कि मैं थोड़ा सा जो है ना आटा हार्ड गूँथती हूँ, तो मेरे लिए रोटी बनाना आसान हो जाती है। ये भी कोई मुश्किल तो नहीं थी, लेकिन मुझे ऐसे लग रहा था जैसे ये टूट जाएगी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है नहीं टूटी थी। तो बस जी, मैंने जल्दी जल्दी पराठे बनाए, क्योंकि आज मेरा दिन बहुत बिज़ी जाने वाला था। आज मैंने सोचा आज आपसे मैं अपने दोपहर की जो रूटीन होती है ना, मिड डे भी बोल सकते हैं, और लंच टाइम भी बोल सकते हैं, लंच से लेके शाम तक का जो मेरा बिज़ी टाइम होता है, तो वो मैंने कहा आज आपके साथ शेयर करती हूँ। तो पहले तो ये होता था कि बस जी इस टाइम पे लंच वगैरह किया, और बेटे को पढ़ाने बैठा देती थी, और उसके साथ बैठ जाती थी उसको लेके, तो शाम हो जाती थी पढ़ाते पढ़ाते, और कोई काम था होता नहीं था। वो जब फ्री होता था तो फिर मैं किचन में आ जाती थी खाना बनाने के लिए। तो बस इसी तरह खाना बनाया, फिर हस्बैंड आ गए। पहले ये रूटीन होती थी, लेकिन जब से मैंने व्लॉगिंग स्टार्ट की है, तो बहुत सी जो चीज़ें हैं ना, वो बीच में आपको क्या कहते हैं, मुझे टाइम निकालना पड़ रहा है। आजकल यकीन करें, कभी-कभी तो ऐसा होता है सारा दिन ही गुज़र जाता है। बंदा होता है ना कि थक जाए तो लेट जाए। तो मैं पहले सोचती थी, जब मैं वीडियोस देखती थी, व्लॉग देखती थी, तो मैं कहती थी कि नहीं, ये कौन सा इतना मुश्किल काम है, बस कैमरा पकड़ें और वीडियो बनाएं और जी डाल दें। आपको घंटा एटलीस्ट, जो हम तो न्यू व्लॉगर्स हैं, तो एडिटिंग करते ही हम लोगों को 2-2 घंटे गुजर जाते हैं। कभी ये चीज़ कट करो, और ये चीज़ यहाँ पे ख़ासकर जो मेरी कुकिंग की रेसिपी का जो व्लॉग आता है ना, तो वो उसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा टाइम निकालना पड़ता है। कभी-कभी तो मुझे सारा दिन टाइम नहीं मिलता, तो मैं सिर्फ़ रात में ही मुझे टाइम होता है, तो मैं उसी में करती हूँ, और इस तरह फिर मेरी नींद नहीं पूरी हो पाती। बस जी, यहाँ पे फिर हम लोगों ने नाश्ता, ओह सॉरी, जल्दी में फिर नाश्ता कह रही थी। लंच मैंने बेटे को रोटी बना के दे दी, और फिर साथ-साथ आपको मैं दिखा रही थी कि आज किचन में मैं क्या-क्या चीज़ें बना रही हूँ। बेसन है, बेसन से मैं बहुत मज़ेदार लड्डू से बनाऊँगी, और वो मैं आपसे शेयर करूँगी इंशाल्लाह अपने रेसिपी के व्लॉग में। तो जी, इसके बाद फिर मैं आ गई थी अपने बेटे को पढ़ाने के लिए। तो वैसे तो माशाल्लाह से अब वो बड़ा है, तो वो ख़ुद पढ़ लेता है सारा कुछ। बस उसका टेस्ट लेना हो, या याद करके उसने मुझे कभी सुनाना हो, तो ये आज मैं सिर्फ़ उसे सुन रही थी, क्योंकि मेरे पास आज बिल्कुल भी टाइम नहीं था। मुझे अपने कुकिंग के चैनल के लिए कुछ काम, कुछ तो नहीं बहुत काम था मुझे, रात हो गई थी। तो क्योंकि जब आप वो बेसन के लड्डू बनाते हैं ना, मेरे कम से कम उसमें 2.5 घंटे लग गए थे।
تو کیونکہ اس کی جو بُنائی ہوتی ہے نا اسی میں سارا آپ کا ٹائم چلا جاتا ہے، اور پھر اس کے لڈو بائنڈ کرنا۔ اور یہ جی میرا بیٹا مجھے سنا رہا تھا کہ ماما بس آج آپ سن لیں، آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، کچھ اس نے کام لکھ دیا تھا مجھے، تو وہ پھر میں اس کو آج کل یہ بھی ساتھ ساتھ کہہ رہی ہوں کہ آپ خود اپنی لکھنے کے بعد آگے کاپی رکھیں اور اس کے ساتھ اس کو ٹیلی کریں، جہاں پہ آپ کو مسٹیک لگے تو وہاں پہ انڈر لائن کر دیں اور بعد میں آپ اس کو کریکٹ کر لیں۔ تو یہ جی بالکل شام کا ٹائم تھا اور میری عصر کی نماز بھی جا رہی تھی، تو میں نے پھر پہلے نماز ادا کی اور اس کے بعد پھر میں کچن میں آ گئی، اور کچن میں جی رات کے کھانے کی تیاری بھی سٹارٹ ہو گئی تھی۔ اور یہ میرا پریشر مجھے بہت تنگ کر رہا ہے، دراصل پرانا بھی بہت ہو گیا ہے، میں سوچ رہی ہوں نیا لے لوں، بس تھوڑا سا بجٹ بنا لیں تو لیں گے۔ یہ جی میں نے کوکنگ کا کام تو کر لیا تھا، لیکن اس کے بعد برتن بہت زیادہ گندے ہو جاتے ہیں، اور جب پھر اتنا کام کر رہے ہو نا اور اس کے بیچ میں آپ کو کوئی اور فرمائش آ جائے تو کبھی کبھی تو غصہ بھی آتا ہے، اور کبھی کبھی پھر آپ کو یہ ہوتا ہے کہ یار بس چھوڑ دیں، سارے کام چھوڑ دیں۔ لیکن یہاں پہ جی بیٹے نے کہا ماما مجھے پاپ کارنز کھانے ہیں، تو بس جی پھر میں اس کے لیے پاپ کارن بنانے لگ گئی۔ تو میں نے تھوڑے سے ہی بنا کے دیے تھے کہ بس اسی ٹائم پہ یہ جتنے کھا رہے، اور اس میں سے بھی اس نے یہ بھی سارے نہیں کھائے، بس اس کو بنوانا ہوتا ہے چیز، ماما یہ بنا دیں اور وہ بنا دیں، اور کھانا بالکل بھی نہیں ہوتا اس نے، تھوڑا سا کھائے گا اور چھوڑ دے گا۔ بس جی یہ تھوڑا سا میں نمک اور آئل ڈال دیتی ہوں، اور اس میں تھوڑی دیر کے لیے یہ مکئی کو ڈال کے تھوڑا سا بھونتی ہوں، جیسے ہی پاپ کارنس بننے لگتے ہیں تو میں اوپر فوراً ڈھکن دے دیتی ہوں، ساتھ ساتھ تھوڑا سا ہلا دیتی ہوں تاکہ جو ہے وہ نیچے جلیں نہیں، کیونکہ میں اسی برتن میں سالن بنانے والی تھی، تو میں نے کہا چلیں اسی میں بنا لوں گی۔ وہ کیا ہے نا، ہم عورتوں کو یہ بھی ہوتا ہے برتنوں کی بچت بھی ہو جائے، لیکن پھر بھی واش تو کر کے ہی مجھے سالن بنانا تھا، لیکن یہ کہ سامنے میرے یہی پڑی ہوئی تھی پتیلی، تو جی یہ بھی میں نے کہا آ کے لے جائیں، تو جی کہہ رہا تھا مجھے یہیں پہ آ کے دیں۔ بس کیا کریں، ہم ماؤں کو ساری باتیں ماننی پڑتی ہیں، کبھی کبھی میں سختی بھی کرتی ہوں کہ نہیں جی جو چیز جہاں سے لینی ہے وہیں آ کے لیں۔ اور جی بس جی میں نے پھر اپنے برتن نکالے جو واش کیے ہوئے تھے، ان کو پہلے اپنی جگہ پہ رکھے، اور اس کے بعد جی برتن دھونے لگ گئی۔ برتن دھونے کے بعد کچن میں نے کلین کیا سارا ڈیپلی، کیونکہ کافی آپ کا پتہ ہے جب آپ اور کوئی ایکسٹرا کام کر رہے ہو نا تو آپ کی دوسری چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ آپ کے سامنے نظروں کے سامنے سے گزر جاتی ہیں، اور آپ بعد میں پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جی ہم لوگوں نے اس طریقے سے صفائی نہیں کی۔ اور جی یہ بس میں برتن دھو رہی تھی، اتنی اگر سپیڈ میں ہم لوگ کام کر سکتے ہوں تو کیا ہی بات ہے، لیکن اتنی سپیڈ میں نہیں ہوتا، ہم لوگوں نے فاسٹ موڈ پہ لگایا ہوا ہوتا ہے کیمرہ، اور جلدی جلدی کام کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ دیکھیں بھی ابھی بھی میرا پریشر ٹھیک طریقے سے نہیں چل رہا۔ خیر یہ جی سارا میں نے ڈیپ کلین کر دیا تھا، برتن اب یہ ڈرائی ہوں گے تو میں ان کو ان کی جگہ پہ لگا دوں گی۔ اور جی بس یہ آج کا ایک چھوٹی سی روٹین تھی دوپہر سے لے کے شام تک کی۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔